अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आज मैं जिस चीज़ के बारे में बात करना चाहता हूँ, ये आजकल जो कंट्रोवर्सी चल रही है रिलीजन के ऊपर, एक पर्सन है, मैं उसकी वीडियो आपके साथ शेयर करता हूँ, ठीक है, जो कि ये कहता है कि तरावी पढ़ना तो नहीं लिखा किसी जगह पे, या इस तरह के बारे में। यार, बात करने का तरीका होता है, ठीक है, बात करने का रिलीजन पे अगर कोई बात करे ना तो उस बात करने का कोई तरीका होता है, ठीक है, हवालतन बात की जाती है, बात क्लोज कर दी जाती है। जो समझदार होगा वो उस पर सर्च करेगा, ठीक है, उस पर सर्च करने के बाद वो मानेगा कि हाँ यार ये बात ठीक है, इस तरह है, बिल्कुल ओके है। या अगर कोई बेवकूफ़ होगा तो वो सुनी सुनाई बातों पर यकीन कर लेगा। हमारे दिन के अंदर सबसे पहली चीज़, जो सबसे मेन चीज़ सिखाई जाती है वो ये होती है कि यार कोई भी चीज़ रिलीजन के बारे में आपको पता लगे तो पहले उसके बारे में सर्च करें, फिर उस पर अमल करें या किसी अगले को बताएं। अगर सुनी सुनाई बातों पर ही अमल करना शुरू कर देंगे तो हो सकता है कि आप अच्छी रास्ते की तरफ जाने के बजाय किसी गलत रास्ते की तरफ जा रहे हो और आप समझ रहे हो मैं नेकी का अमल कर रहा हूँ। तो इसलिए रिलीजन पे कोई भी बात हो तो उस पर पहले रिसर्च करना ज़रूरी होता है। हवालतन बात देखें, कुरान पाक से हवाला लें, हदीस मुबारक से हवाला लें। ठीक हो गया, मेरी ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ, पहले ये देखिए आप। और शैतान तो इतना शातिर है कि जाते जाते सबको समझा गया कि हर वो काम करना जो हमारे नबी पाक ने नहीं किया। मिसाल के तौर पर तरावी। आपने इस बंदे की बात सुनी कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावी से मना फरमाया। बेशक मना फरमाया, हदीस मुबारक में मैं आपके साथ एक और वीडियो शेयर करूंगा थोड़ी देर बाद, जिसमें प्रॉपर हवाला दे के बात की गई है, ठीक है, जिसके अंदर प्रॉपर हदीस नंबर बताया गया है, किस किताब से हदीस मुबारक है, हर चीज़ उसके अंदर बताई गई है, ठीक है। वो आपके साथ शेयर करता हूँ, वो वीडियो भी देखिएगा, ठीक है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी जमात करवाई है या नहीं करवाई। तो ये मेरे हाथ में किताब है मुअत्ता इमाम मालिक रहमहुल्लाह तआला, इमाम मालिक रहमतुल्लाह तआला की। इसके अंदर एक रिवायत मौजूद है और हदीस का नंबर है 299। इसके अंदर ये रिवायत मौजूद है अन आयशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्ला फिल मस्जिद ज़ात लैलतिन। फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में नमाज अदा फरमाई, फसल्ला फी सलातिही नासुन, और आका अलैहि वसल्लम के साथ लोग शरीक हो गए, लोगों ने आका अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। सुम्मा सल्ला मिनल काबिला, फरमाते फिर दूसरी रात आई तो आका अलैहि वसल्लम फिर गए, फकसुदन नास, लोगों की कसरत हो गई। सुम्मा जतमउ मिनल लैलति सालिसा, और फरमाते फिर तीसरी रात आई और तीसरी रात फिर आका अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई तो लोगों का रश हो गया। फलम यखुद इलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आका अलैहि वसल्लम क्या फलम यखुद इलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आका अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लेके नहीं आए। यानी तीसरी रात रश हो गया लेकिन आका अलैहि वसल्लम तशरीफ लेके नहीं आए। फरमाते हैं फलम्मा अस्बहा, जब सुबह हुई, काला कद रअयतुल लज़ी सनअतुम, फरमाया मैं जान गया था जो तुम कर रहे थे। वलम यमनअनी मिनल खुरूज इलैकुम इल्ला अन्नी खशीतु अन युफ़रज़ अलैकुम, मुझे इस चीज ने नहीं आने दिया, मुझे इस चीज ने मना किया कि मैं तुम्हारे पास आऊं और तुम्हें नमाज पढ़ाऊं और कहीं ये नमाज तुम्हारे ऊपर फर्ज ना हो जाए, कहीं ये नमाज तुम्हारे ऊपर फर्ज ना हो जाए। और आगे लफ़ज़ वज़ालिका फी रमज़ाना, और सैयदा आयशा फरमा रही हैं ये रमज़ान मुबारक की बात है, आम दिनों की किसी और दिन की बात नहीं। तो बात ये है कि देखें, इसके बारे में रिसर्च किया मैंने। पहली वीडियो देखने के बाद वीडियो नहीं बना, मुसलसल वीडियोस देखी, तहकीक की, जितना मैं कर सकता था उतनी मैंने तहकीक की, ठीक है। तो इसके हदीस मुबारक में बताया गया है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत करते थे, रमज़ान के दिनों में इबादत जब करते थे तो लोगों ने उनके पीछे नमाज़ पढ़ना शुरू कर दिया, नफली इबादत जो वो करते थे, ठीक है, उन लोगों ने उनके पीछे इबादत करना शुरू कर दिया। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लगा कि लोग मेरे पीछे अब काफ़ी ज़्यादा तादाद में नमाज़ अदा करना शुरू हो गए हैं। तो इस सीन में उन्होंने क्या किया कि लगातार 2 दिन तो नमाज़ पढ़ी। जब उन्होंने तीसरे दिन लोग नमाज़ पढ़ने आए तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं आए वहाँ पर नमाज़ पढ़ने के लिए, ठीक है। तो अगले दिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मॉर्निंग में उन्हें, जब वो नमाज़ पढ़ने के लिए वो आए तो उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना फरमा दिया कि आप लोग ना पढ़ें, ना आएँ, ठीक है। क्यों ना आएँ? हमारी बेहतरी के लिए, कि यार आप पर कहीं ये फ़र्ज़ ना हो जाए। देखो, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी बेहतरी के लिए हमेशा हर चीज़ इस्लाम में हमें शॉर्ट करके बताई, और हुज़ूर अल्लाह पाक से उन्होंने दुआ मांग के हर चीज़ को आसान और शॉर्ट किया ताकि हम जैसे जो नाफरमान लोग हैं उनके लिए ज़्यादा मुश्किल ना हो किसी चीज़, इस्लाम की किसी चीज़ पर अमल करना, ठीक है, सिर्फ हमारे लिए। वरना हालांकि अगर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते तो वो तो पढ़ सकते थे, और जो उनका दौर चल रहा था उसमें जिस कदर लोग यकीन रखते थे और उनके पीछे नमाज़ पढ़ते थे, फ़र्ज़ होना कोई बड़ी बात नहीं थी, ठीक है। लेकिन उन्होंने कहा कि आने वाले वक्त में अगर ये फ़र्ज़ हो जाती है तो लोग नाफरमानी ज़्यादा करेंगे इस नमाज की, ख़ास तौर पर क्योंकि ये थोड़ी सी लंबी नमाज हो जाती है, काफ़ी देर लगती है, ठीक है। कुछ लोग पढ़ सकेंगे, कुछ लोग नहीं पढ़ सकेंगे, इसलिए उन्होंने ये सोचते हुए, मैं मफ़हूम बयान कर रहा हूँ आपको, ठीक है। बकौल जो वर्ड टू वर्ड है वो मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूँगा, उसमें वर्ड टू वर्ड हदीस मुबारक आपको बताई गई है। लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के बाद जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर आया
تو انہوں نے کیا کیا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی اس پر عمل نہیں کیا گیا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس پر عمل کیا گیا، انہوں نے پڑھانا شروع کر دیا، ٹھیک ہے، کیونکہ تب یہ نماز فرض نہیں ہو سکتی تھی، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر دین مکمل ہو چکا تھا، ٹھیک ہے۔ تو بات دراصل یہ ہے کہ یار دیکھیں، ہم جب کسی سنت پر عمل کرتے ہیں نا، ہمارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رتبہ سب سے اول ہے، لیکن باقیوں کا رتبہ بھی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ دیکھیں، اگر میں جیسے کہ ایک حدیث مبارکہ میں بھی آتا ہے کہ جس کا میں مولا اس کا حضرت علی مولا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باقی جو ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت عثمان غنی ہیں، حضرت ابو بکر صدیق ہیں، اور بہت سارے ہیں، ان پہ عمل نہ کرو، ایسا تو انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا، ٹھیک ہے۔ حالانکہ کچھ چیزیں انہوں نے اپنے وقت میں بھی دوسرے نبیوں کی، دوسرے رسول، دوسرے پیغمبرز کی بتائی انہوں نے، ٹھیک ہے۔ کوئی غلطی ہو جائے تو میں معذرت چاہتا ہوں، سے یہ بات بتانے کے لیے کہ جو کنٹروورسی چل رہی ہے، جو یہ بندہ کہتا ہے کہ یار تراویح پڑھنا، یہ وہ یار تو نہیں پڑھنا چاہتا نہ پڑھ، یہ فرض تو نہیں ہے نا، ٹھیک ہے۔ اگر اس کو ہم سنت بھی کہیں تو یہ سنت بھی نہیں ہے۔ اگر ہم دیکھے جائے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں انہوں نے یہ چیز شروع کی تھی، لیکن یہ فرض نہیں ہے۔ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیں، نہیں پڑھنا چاہتے نہ پڑھیں یار، پڑھیں گے ثواب ملے گا، نہیں پڑھیں گے نہیں گناہ ملے گا آپ کو، ٹھیک ہے۔ اب 5 وقت کی نماز جا کے ٹائم پہ پڑھتے نہیں ہو اور آپ بات کر رہے ہو کہ یا تراویح نہ پڑھو، تراویح کوئی غلط چیز تو نہیں ہے، کوئی غلط تو نہیں ہو رہا اس کے اندر، کوئی غلط نماز تو نہیں پڑھائی، قرآن پاک سنایا جا رہا ہے، قرآن پاک سنو، پورا سال آپ سنتے نہیں ہو، پڑھتے نہیں ہو، چلو 1 مہینہ اگر آپ سن رہے ہو تو آپ کو نیکی مل رہی ہے، گناہ تو نہیں مل رہا نا اس کا، کوئی آپ کا ٹائم ویسٹ تو نہیں ہو رہا، آپ ایک مسجد کے اندر ٹائم گزار رہے ہو، جتنی دیر تراویح میں آپ مسجد کے اندر ہو، اور مسجد کے اندر تو آپ خالی صرف بیٹھے ہو، کچھ بھی نہیں پڑھ رہے ہو، صرف چپ چاپ کر کے بیٹھے ہو، لیٹے ہو، آپ کو ثواب مل رہا ہے۔ مطلب مسجد کے اندر جتنا ٹائم گزار رہے ہو تراویح کے اندر آپ کو نیکی مل رہی ہے نا، اوپر سے قرآن پاک سن رہے ہو، سب سے بڑی بات یار قرآن پاک سن رہے ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات یہاں اگر میں کلوز کرنا چاہوں تو ہمارے ملک میں یہ چیز ختم ہو ہی نہیں سکتی، یہ تو صرف ایک بات تھی۔ اس کو اگر میں دوسری بات میں کسی ریلیجن کو اپنے مائنڈ میں رکھ کے بات نہیں کر رہا، شیعہ، سنی، کرسچن یا ہندو، کسی مذہب کو ذہن میں نہیں رکھ رہا، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، سنی سنائی باتوں پہ عمل کرتے ہیں۔ ہم اگر کسی دین کو جاننا چاہتے ہیں نا تو ہم دین کے لوگوں سے دین کو مت جانو، دین کی کتابیں پڑھو۔ اگر اسلام جاننا چاہتے ہو قرآن پاک پڑھو، کرسچینٹی جاننا چاہتے ہو بائبل پڑھو۔ اگر پروپر کرسچینٹی جاننا چاہتے ہو ویسے تو انجیل پڑھ سکتے ہیں، لیکن انجیل اس ٹائم اپنی مکمل حالت میں موجود نہیں ہے۔ اگر ہندونزم جاننا چاہتے ہو تو بھئی ہندو کی کتاب پڑھو، اس کا بھی میں آپ کو نام بتا دوں، جو ہندونزم کی سب سے اوپر والی کتاب ہے، جس کو سب سے اہم کتاب کہا جاتا ہے، وہ وید ہے۔ اس کے آگے دوسری کتابیں آتی ہیں جن کو کہتے ہیں کہ یہ وید کا نچوڑ ہے، یہ وید سے لی گئی ہیں، لیکن سب سے ہائی کتاب جو ہے وہ وید مانی جاتی ہے ہندونزم۔ تو کسی بھی مذہب کو جاننا چاہتے ہو تو اس کے مذہب کے جاننے والوں سے نہ اس کو دیکھو، آپ ان کی کتابیں پڑھو، ٹھیک ہے۔ ہم جب بھی کوئی چیز دیکھتے ہیں، ہم اسلام میں بھی اگر میں کوئی بات کروں، ہم کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں، ہم سیدھا کیا کرتے ہیں، یا تو حدیث مبارکہ دیکھتے ہیں یا ہم قرآن پاک دیکھتے ہیں، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بھی بات ایسی نہیں تھی جو قرآن پاک کی کسی بات سے ٹکراؤ ہو۔ کوئی ایک لفظ، ایک آیت، ایک حدیث کوئی ایسی بتا دے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور قرآن پاک کے درمیان میں ٹکراؤ ہو ہی نہیں سکتا، اور ہے بھی نہیں۔ بہت ہندوؤں نے، بہت آپ کے یہودیوں نے، بہت یورپن کنٹریز میں زور لگا لیا، آج تک ثابت نہیں کر سکے۔ یہاں تک کہ یہ چیلنج بھی لوگ مسلمانوں نے کیا ہے، جو مسلمان کے بڑے اسکولرز ہیں، عالمز ہیں، انہوں نے یہ باقاعدہ چیلنج کیا ہے کہ آپ ایک آیت قرآن پاک جیسی بنا کے دکھا دو تو ہم آپ کا مذہب قبول کر لیں گے، ٹھیک ہو گیا۔